السلام علیکم دوستو، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں اردو ادب انجمن دھامپور کے زیر اہتمام اعزازی تقریب محفل مشاعرہ میں، جس میں انجمن کی جانب سے ملک کے 31 شعراء، فنکار اور سماجی کارکنان کو ان کی ادبی، فنی اور سماجی خدمات کے اعتراف میں سند اعزاز سے نوازا گیا۔ اس اعزازی تقریب کا آغاز آکاش وانی نجیب آباد کے شعبہ موسیقی سے منسلک محترم صنور علی خان صاحب نے بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کر کے کیا۔ سراپا نور میں ڈوبا ہوا چہرہ محمد کا، سراپا نور میں، سراپا نور میں ڈوبا ہوا چہرہ محمد کا، جسے جبریل نے چوما وہ طلبہ محمد کا، سراپا نور میں ڈوبا ہوا چہرہ محمد کا، جسے جبریل نے چوما ہے وہ طلبہ محمد کا، سراپا نور میں۔ اس مقدس نعت پاک کے بعد عالمی سطح پر مقبول نظم اپنے ماں باپ کا دل نہ دکھا کے گلوکار جناب رئیس انیس صابری صاحب نے اپنی مترنم آواز میں کلام پیش کر کے سامعین کو محظوظ کیا۔ کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد، شیر خدا نہیں ہے کوئی مرتضیٰ کے بعد، کوئی نبی نہیں۔ اس اعزازی تقریب میں عالمی شہرت یافتہ استاد شاعر محترم مہندر سنگھ اشک صاحب کے علاوہ ڈاکٹر عتیق دانش صاحب، انصر بجنوری، بدنام بجنوری اور الحاج حسن خان صاحبان نے بھی اپنا منتخب کلام پیش کر کے سامعین سے خوب داد و تحسین وصول کی۔ گلاب جیسا ہے وہ جو تازہ، گلاب جیسا ہے وہ جو تازہ، وہ جو تازہ گلاب جیسا ہے، چھو نہ لینا عذاب جیسا ہے، چھو نہ لینا۔ عکس کس کا گھلا ہے دریا میں، عکس کس کا، عکس کس کا گھلا ہے دریا میں، سارا پانی شراب جیسا ہے،
नश्तर कभी खंजर कभी शमशीर होती है, कभी नश्तर कभी खंजर कभी शमशीर होती है, जुबां ही नीम है दानिश, जुबां ही नीम है दानिश, जुबां ही शीर होती है। किसी के सोहबस को है कम समंदर, किसी के सोहबस को है कम समंदर भी, किसी के सब्र क़नाअत को एक गिलास रचना ने करके फोन पूछा ये मुझसे आज, रचना ने करके फोन पूछा ये मुझसे आज, कविता के साथ हो या छंदों के साथ हो। रचना ने करके फोन पूछा ये मुझसे आज, कविता के साथ हो या छंदों के साथ हो। मैंने दिया जवाब जरा गौर कीजिए, मैंने दिया जवाब जरा गौर कीजिए, गजलों का दौर है मैं गजलों के साथ हूँ। खत मेरे महबूब ने लिखा है मुझे, आखिरी खत मेरे महबूब ने लिखा है मुझे, उसने लिखा है कि तुम मुझको भुला दो हसन, अपने हाथों से मेरे खत को जला दो हसन, आखिरी खत मेरे महबूब ने लिखा है मुझे। अक्सर शुरकाए तकरीब ने इस तरह के प्रोग्राम के मुसलसल इनाकाद पर जोर दिया ताकि उर्दू हिंदी जो दो सगी बहनों से ताबीर की जाती हैं के दरमियान बढ़ती हुई दूरियां खत्म की जा सके और आपसी भाईचारे को फरोग मिल सके। इस शानदार एजाजी तकरीब व महफिल मुशायरा की मसनद सदारत पर जलवा अफरोज रहे हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक मुहतरम अलहाज हसन खान साहिब, जबकि मशहूर व मारूफ नाज़िम मुशायरा शायर मुहतरम इरशाद धामपुरी साहिब ने निजामत के फराइज व हुस्न खूबी निभाए। तकरीब के इख्तिताम पर कन्वीनर मास्टर मोहम्मद यूनुस साहिब सदर उर्दू अदब अंजुमन ने एवार्ड हासिल करने वाली सभी शख्सियात को मुबारकबाद पेश करते हुए सभी शुरकाए महफिल का शुक्रिया अदा किया। नेस अंजुमन के अगराज और मकासिद बयान करते हुए कहा कि नई सलाहियतें तलाश करना और उनकी हौसला अफजाई करना अंजुमन का मकसद अव्वलीन है ताकि उर्दू अदब को फरोग मिल सके। दोस्तों, इस प्रोग्राम की फर्दन मुकम्मल वीडियोस जल्दी ही आपकी खिदमत में पेश की जाएंगी। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अच्छा, फिर मुलाकात होती है। खुदा हाफिज।